औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजरब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत ही मुजरिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि वो माली परेशानियों से निजात पाएं। माली परेशानियों से बचने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। माली तंगी को खत्म करने के लिए, माली जरूरियात को पूरा करने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। आजकल का जो दौर जा रहा है, इस दौर में, इस तरह के माहौल में जो है वो पैसा बहुत ही जरूरी है। तो माली परेशानी से निजात पाने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। इसके अलावा आप इस अमल को, इस वजीफे को हर जरूरत पूरी करने के लिए कर सकते हैं, हर मुश्किल से निजात पाने के लिए कर सकते हैं, हर परेशानी से निजात पाने के लिए कर सकते हैं, हर मुसीबत से छुटकारा पाने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि हम अल्लाह की हिफाजत में रहें, अल्लाह पाक हमें अपने साए तले रखे, हम जब भी घर से निकलें तो अल्लाह की हिफाजत में रहें, हादसाती मौत से महफूज रहें, एक्सीडेंट से महफूज रहें और हम अल्लाह की हिफाजत में रहें, जब भी हम घर से निकलें तो अल्लाह पाक हमारी हिफाजत करे, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इंशाअल्लाह इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से आपको बहुत सारे फायदे होंगे। बहुत ही छोटा सा अमल है, बहुत ही आसान अमल है। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह रोजगार की परेशानियां जो हैं वो खत्म होंगी, माली मुश्किलात जो हैं वो भी खत्म होंगी, घर में खुशहालियां आएंगी और आप खुशहाल जिंदगी गुजार सकेंगे। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो और यकीन से करना है। इंशाअल्लाह बफजले खुदा अल्लाह पाक अपनी रहमत के सदके आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम और दायम रखेगा इंशाअल्लाह। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। जो लोग चाहते हैं कि वो हर तरह की परेशानियों से महफूज रहें, माली परेशानियों से महफूज रहें, तो वो लोग रोजाना हर नमाज के बाद सूरह फातिहा 21 मरतबा पढ़ें। सूरह फातिहा शुरू करने से पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है, फिर आपने सूरह फातिहा पढ़नी है। इसी तरह आपने 21 मरतबा सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह समेत पढ़नी है। यानी जब भी सूरह फातिहा को आपने पढ़ना स्टार्ट करना है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को आपने लाजिम पढ़ना है। इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से इंशाअल्लाह आपकी जो माली परेशानियां हैं वो भी खत्म होंगी और आप परेशानियों से निजात पाएंगे। अल्लाह की रहमत आप पर बारिश की तरह बरसेगी। अल्लाह पाक आपकी माली परेशानियों को हल फरमा देगा, आपकी गैबी मदद करेगा। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को हर परेशानी से निजात पाने के लिए हर नमाज के बाद सूरह फातिहा पढ़नी है। हर नमाज के बाद 21 मरतबा सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह समेत पढ़नी है। अव्वल आखिर आपने 3-3 मरतबा दरूद पाक पढ़ के अल्लाह की बारगाह में खुसूसी दुआ करनी है कि मौला इस अमल की बरकत से हमारी परेशानियों को हल कर, हमारी माली परेशानियों को हल कर दे और हमें अपने दिए हुए में से अता कर। इस तरह आपने अल्लाह से दुआ करनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। नंबर 2, ये वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि अल्लाह पाक उनकी हर जरूरत को पूरा करे, हर मुश्किल को आसान करे, हर मुसीबत को दूर करे, हर मुसीबत से उन्हें छुटकारा मिले। तो वो लोग रोजाना फजर की सुन्नत अदा करने के बाद 90 मरतबा आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का विर्द करना है। अव्वल आखिर आपने 11-11 मरतबा दरूद इब्राहिम को लाजम पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दरूद इब्राहिमी की ज्यादा फजीलत है, ज्यादा अफजल है, ज्यादा ताकत वाला है। तो आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें तो ये ज्यादा अफजल है। आपने करना यह है कि फजर की सुन्नत अदा करके आपने उसी जगह बैठ जाना है। 90 मरतबा आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का विर्द करना है। अव्वल आखिर आपने 11-11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़
کے پھر آپ نے 2 رکعت فرض جو ہیں وہ آپ نے ادا کرنے ہیں۔ جب آپ نے فجر کی سنتیں ادا کرنے کے بعد 90 مرتبہ بسم اللہ پڑھ لینی ہے، وآخر درود شریف پڑھ لینا ہے، پھر آپ نے 2 رکعت جو فرض ہیں وہ ادا کر کے اسی جگہ بیٹھ جانا ہے اور دوبارہ سے جو ہے وہ آپ نے 90 مرتبہ بسم اللہ پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ رو رو کر گڑ گڑا کر نہایت عاجزی انکساری سے آپ نے اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ بسم اللہ کی برکت سے اللہ پاک آپ کی ہر مشکل کو آسان کرے گا، درود پاک کی برکت سے اللہ پاک آپ کی ہر مشکل کو آسان کرے گا، کوئی مشکل آپ کو پیش نہیں آئے گی۔ جب بھی آپ کو کسی چیز کی ضرورت پڑے گی تو اللہ پاک آپ کو وہ چیز فوراً عطا کرے گا، ہر مقصد میں آپ کو کامیابی ملے گی اور ہر مشکل آپ کی آسان ہوگی۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پوری توجہ اور یقین سے کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ پر ضرور مہربان ہوگا۔ اس عمل کے کرنے سے آپ کی مالی پریشانی بھی حل ہوگی اور ہر ضرورت مشکل جو ہے وہ بھی حل ہو جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی کام کرتے تو اس کام کی ابتدا جو ہے وہ اللہ کے بابرکت ناموں سے کرتے، بسم اللہ سے شروع کرتے، ایک چھوٹی سی آیت سے شروع کرتے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، دروازہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، برتن ڈھانپتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، یعنی کوئی بھی کام آپ شروع کرو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ضرور پڑھو۔ اس کے پڑھنے سے آپ کا ہر کام اچھے طریقے سے ہوگا، آپ ہر کام کو اچھے طریقے سے کر سکیں گے۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لینا ہے۔ جب بھی آپ نے کوئی کام شروع کرنا ہے تو بسم اللہ آپ نے ضرور پڑھنی ہے۔ اس حدیث پاک سے معلوم ہوتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی بہت ہی قدر ہے، بہت ہی اہمیت ہے، بہت ہی فضیلت ہے۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو ضرور کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کی بارش ہمیشہ برساتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بعض چھوٹی چیزوں میں بڑی برکت عطا کی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی اسی میں شامل ہے۔ اس آیت کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد حاصل ہوتی ہے۔ اس چھوٹی سی آیت میں اس قدر طاقت ہے کہ کوئی عام مسلمان اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ہمارے پاس بسم اللہ الرحمن الرحیم جیسی قوت و طاقت ہونے کے باوجود اگر ہم مایوس ہوتے ہیں تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی بڑی فضیلتیں ہیں، بڑے فضائل ہیں۔ تو آپ نے جب بھی کوئی کام شروع کرنا ہے، جب بھی آپ کو کوئی مصیبت، کوئی پریشانی آپ پڑے تو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرنا ہے، اول اور آخر درود پاک پڑھنا ہے، اور جب بھی آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے آپ نے اپنے مقصد کو، اپنی حاجت کو، اپنی خواہش کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اول آخر درود پاک پڑھ کے اللہ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک بسم اللہ کی برکت سے آپ کے تمام بگڑے کاموں کو سلجھا دے گا، تمام مشکل کاموں کو آسان کر دے گا، ہر پریشانی کو آسانی میں بدل دے گا۔ تو آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ تو یہ تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ مجھے فیس بک پیج اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کریں، وہاں بھی آپ کی رہنمائی کے لیے بہت ہی اچھی باتیں اور احادیث نبوی کے متعلق آپ کو معلومات ملے گی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔